बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन इकराम, आपका मेज़बान इमरान असलम आपके सामने हाज़िर ख़िदमत है और हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के शब व रोज़ को आपके सामने पेश करने की सआदत हासिल कर रहे हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपका जो लश्कर था जब मदीना से निकल आया और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक रोज़ जनाब अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु को साथ लेके बाहर निकले ताकि जो कुफ़ार का लश्कर है उसके बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन, कुछ इत्तलात हासिल की जा सकें। तो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम को एक बूढ़ा आदमी नज़र आया। तो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उससे पूछा कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में और मक्की लश्कर के बारे में तुम्हारे पास क्या इत्तलात हैं? तो वो कहने लगा कि पहले तुम मुझे बताओ कि तुम कौन हो। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जो ये कहा था कि तुम दोनों लश्करों के बारे में क्या जानते हो, तो इसका मकसद ये था कि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की जो शख्सियत है वो छुपी रहे, हिडन रहे और वो जो है उसके सामने ना आए। तो वो कहने लगा कि पहले तुम बताओ कि तुम कौन हो। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि जो है पहले तुम हमें जो हमने पूछा है वो बताओ, फिर हम बताएंगे कि हम कौन लोग हैं। तो वो कहने लगा कि क्या ये इस बात का बदला है? तो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि हाँ, ये बदला है। तो कहने लगा कि मुझे ख़बर मिली है कि जो मदनी लश्कर है वो फ़लाँ दिन मदीना से निकला है और अगर मेरी इत्तलात दुरुस्त हैं तो इस वक्त मदनी लश्कर को फ़लाँ मकाम पे होना चाहिए और उसने बिल्कुल वही मकाम बताया जिस पर मदनी लश्कर उस वक्त मौजूद था। फिर कहने लगा कि मुझे ख़बर मिली है कि जो मक्की लश्कर है वो फ़लाँ दिन को वहाँ से निकला था और अगर वो उसी दिन को वहाँ से निकला है और मुझे बताने वाले ने सही ख़बर दी है तो फिर इस वक्त मक्की लश्कर को फ़लाँ मकाम पे होना चाहिए और उसने एग्जैक्ट वही मकाम बताया जहाँ पे मक्की लश्कर उस वक्त मौजूद था। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब उसकी बात सुनी तो बूढ़ा अपनी बात मुकम्मल करने के बाद कहने लगा कि अब तुम मुझे बताओ कि तुम किस से हो। तो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाने लगे कि हम पानी से हैं और ये बात क्या है कि फ़ौरन वहाँ से निकल गए। बूढ़ा शशदर रह गया, हैरान हुआ कि पानी से? कहने लगा पानी से क्या मतलब, क्या तुम इराक़ के रहने वाले हो? तो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम और जनाब अबू बकर सिद्दीक़ उस वक्त वहाँ से जा चुके थे। उसके बाद एक वाक़या ये पेश आया कि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने एक और जासूसी के लिए एक दस्ता मुकर्रर फरमाया जिसमें 3 मुहाजिरीन सहाबा मौजूद थे, हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु, हज़रत साद बिन अबी वक़ास रज़ी अल्लाह अन्हु और हज़रत ज़ुबैर बिन अव्वाम रज़ी अल्लाह अन्हु। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इन लोगों को जासूसी के लिए भेजा। तो जब ये लोग बद्र के कुएं के पास पहुँचे तो वहाँ पे 2 ग़ुलाम पानी भर रहे थे। ये उन दोनों को पकड़ के जो है अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पास ले आए। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उन दोनों से मुतअद्दिद सवालात किए। तो उसके बाद अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उनसे पूछा कि तुम लोग ये बताओ कि मक्की लश्कर में जो नुमायाँ लोग हैं, सरदार हैं, वो कौन कौन हैं? तो वो कहने लगे कि उतबा बिन रबिया, शैबा बिन रबिया, अबू जहल, अबुल बख्तरी बिन हिशाम और इस तरह उन दोनों ने बहुत सारे सरदारान कुरैश के नाम लिए। तो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपना जो रुख़ ज़ेबा है सहाबा की तरफ किया और कहने लगे कि ऐ मेरे सहाबा, तुम्हारे सामने अपने जिगर के टुकड़ों को मक्का ने रख दिया है। उसके बाद अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने शाम के वक्त लश्कर कुशी की, अपने लश्कर को आगे बढ़ाया और बदर का जो सबसे नियरेस्ट कुआं था, सबसे जो करीबी कुआं था, चश्मा था, उसके पास जाके पड़ाव किया। और जब वहाँ पे पड़ाव किया तो हज़रत हब्बाब बिन अरत रज़ी अल्लाह अन्हु वो आते हैं अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पास और आके कहते हैं कि ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे ये बताइए कि आपने ये जो काम किया है, आपने ये जो पड़ाव किया है, क्या ये अल्लाह का हुक्म है जिससे हम जो है वो हट नहीं सकते, या ये कोई जंगी हिकमत अमली है, कोई जंगी टैक्टिक है? तो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं कि ये जंगी हिकमत अमली है। तो वो कहते हैं कि ए अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम, फिर मेरी राय ये है कि हमें जो बदर का वो कुआं जो कुरैश के बिल्कुल करीब है, बिल्कुल पास है,
ہمیں وہاں جا کے پڑاؤ کرنا چاہیے، اس پہ اپنا قبضہ جمانا چاہیے، اور باقی جو جتنے بھی چشمے ہیں ان کو پاٹ دینا چاہیے، بھر دینا چاہیے پتھروں کے ساتھ۔ جب جنگ شروع ہوگی تو ہمارے پاس پانی ہوگا، ہمارے پاس ایک کنواں ہوگا، لیکن قریش کے پاس پینے کے لیے کوئی جگہ موجود نہیں ہوگی۔ تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کے مشورے کو پسند کیا، اور جو قریش کے بالکل قریب بدر کا کنواں تھا، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے وہاں جا کے پڑاؤ کیا، اس پر قبضہ جمایا، اور باقی سارے کنووں کو پاٹ دیا گیا۔ ایسے ہی ایک موقع پہ حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ عنہ وہ آتے ہیں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس، اور آ کے کہتے ہیں کہ اے اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام، ہم چاہتے ہیں کہ آپ کے لیے ہم ایک مرکز قیادت، ایک خیمہ بنا دیں جہاں آپ تشریف رکھیں، اور خدا نخواستہ اگر ہمیں شکست کا سامنا کرنا پڑتا ہے تو آپ جو ہے وہاں سے مدینہ جا سکیں، آپ کے لیے سواری تیار ہو اور آپ وہاں سے مدینہ جا سکیں، اور مدینہ میں ایسے بہت سارے لوگ موجود ہیں جو ہم سے بھی زیادہ آپ سے محبت رکھتے ہیں، اور ان کو ہم سے زیادہ آپ کی ضرورت ہے۔ تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کی اس بات کو پسند کیا، ان کے لیے دعائے خیر کی، اور اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے ایک میدان میں ایک طرف ایک مرکز قیادت جو ہے وہ بنا دیا گیا۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام جو ہے وہاں تشریف فرما ہوتے، اور وہاں سے جو پورا میدان تھا بدر کا وہ پورا نظر آتا، اور اس خیمے کے آس پاس حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ عنہ کی کمان میں ایک دستہ مقرر فرمایا گیا جو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی حفاظت کے لیے وہاں مسلسل اور مستقل موجود رہا جنگ کے آخری جو ہے وہ وقت تک۔ اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے لشکر کو ترتیب دیا، اور آپ بنفس نفیس میدان میں اترے، اور اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام جو ہے وہ مختلف جگہوں کی طرف اشارہ کرتے ہوئے فرماتے جاتے تھے کہ یہ فلاں کی قتل گاہ ہے، یہ فلاں کی قتل گاہ ہے۔ تو اس طرح اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کا میدان کا جائزہ لینے کے بعد جو ہے ایک درخت کی جڑ میں، ایک درخت کی جڑ کے پاس اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے رات گزاری، اور تمام صحابہ اکرام نے بھی بڑے ہی سکون اور اطمینان کے ساتھ رات گزاری۔ اور ناظرین کرام، اس سے جو پچھلی رات تھی جو گزر چکی تھی، اس رات بھی آسمان سے بارش نازل ہوئی تھی، جو کفار پر تو جو ہے وہ بہت تیز بارش برسی، جس کی وجہ سے ان کا جو پیش قدمی تھی وہ رک گئی، اور صحابہ کرام پر جو ہے وہ بوندا باندی ہوئی، اور جس نے صحابہ کرام کے دلوں کو مزید مضبوط کر دیا۔ خیر، مکی لشکر میں یہ ہوا کہ ابو جہل کے خلاف ایک رائے قائم ہو گئی۔ اصل میں ایک آدمی تھا حکیم بن حزام، اس نے جو ہے وہ کوشش کی کہ ہم یوں کریں کہ اپنے لشکر کو بغیر جنگ کیے یہاں سے واپس لے جائیں، اور اس سلسلے میں اس نے عتبہ بن ربیعہ کو بھی اپنے ساتھ ملا لیا، اور عتبہ بن ربیعہ بھی چاہتا تھا کہ ہم لوگ لڑے بغیر یہاں سے واپس چلے جائیں، اگر ہم جو ہے وہ مسلمانوں کا لشکر ہے اس کو ہرا لیتے ہیں، ان کو مار لیتے ہیں، تو بھی مرنے والے ہمارے جو ہیں وہ رشتہ دار ہی ہوں گے۔ تو اس بنیاد پہ عتبہ بن ربیعہ تیار ہو گیا تھا کہ ہم واپس لوٹ جاتے ہیں، لیکن جب ابو جہل کو پتہ چلا تو وہ آڑے آیا اور کہنے لگا کہ عتبہ بن ربیعہ اس لیے واپس جانا چاہتا ہے کہ اس کا بیٹا مسلمانوں کے لشکر میں موجود ہے۔ عتبہ بن ربیعہ کا ایک بیٹا ابو حذیفہ وہ مسلمان ہو چکا تھا اور اس وقت مدنی لشکر میں موجود تھا۔ اس وجہ سے ابو جہل کہنے لگا کہ عتبہ کا سینہ اس وجہ سے سوج گیا ہے کہ اس کا بیٹا جو ہے وہ مسلمانوں کے لشکر میں موجود ہے، اور فوراً اس نے ابو جہل نے کیا کہ ایک آدمی کو جس کا نام عامر بن حضرمی تھا اس کو بلایا۔ یہ وہ آدمی تھا کہ جس کا بھائی عامر بن حضرمی سریہ عبداللہ بن جہش میں مارا گیا تھا، اور کہنے لگا اس کو بلا کے، عامر بن حضرمی کو بلا کے ابو جہل کہنے لگا کہ دیکھو تم اپنا انتقام، اپنے بھائی کا بدلہ اپنی نظروں کے سامنے دیکھ رہے ہو، یعنی یہ تمہارے دشمن تمہارے سامنے موجود ہیں، لیکن یہ تمام لوگ قریشی چاہتے ہیں کہ تم اپنا انتقام لیے بغیر یہاں سے واپس چلے جاؤ۔ تم اس طرح کرو کہ فوراً اٹھو اور اپنی مظلومیت کی دہائی دو۔ تو عامر اٹھا اور کہنے لگا، واہ عمرا، واہ عمرا، اے عمر، اے عمر، اور بلند آواز سے جو ہے اس نے چیخ و پکار کی۔ اس کے بعد کیا ہوا کہ جو ایک ارادہ بن رہا تھا، جو ایک رائے بن رہی تھی قریشی لشکر کو بخیر و عافیت واپس لے جانے کی مکہ،
وہ تمام رائے، وہ تمام آرا، وہ تمام فیصلہ جات وہ وہیں کے وہیں رہ گئے، اور جوش اور جذبہ ان تمام اچھی آرا پہ غالب آ گیا، اور مکی لشکر نے فیصلہ کر لیا کہ اب ہم مسلمانوں کے ساتھ ضرور ٹکراؤ کریں گے۔ اس کے بعد کے حالات و واقعات پہ انشاءاللہ دوبارہ بات کریں گے۔ ابھی تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔